अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 15वें पारे का पहला रुकू है, जिसके अंदर सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 की शुरू की 10 आयतें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। वो अल्लाह पाक है जो रात के एक हिस्से में अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक ले गया, जिसके इर्द गिर्द हमने बरकत रखी है, ताहम उसे अपनी कुदरत की निशानियाँ दिखाएं। बेशक वो खूब सुनने वाला, खूब देखने वाला है। व आतैना मूसल किताब वजअलनाहु हुदल लिबनी इसराईल अल्ला तत्तखिज़ू मिन दूनी वकीला। और पहले हमने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किताब दी थी और उसे बनी इसराइल के लिए हिदायत का ज़रिया बनाया था, ताकि मेरे सिवा किसी और को अपना कारसाज न बनाना। ज़ुर्रियत मन हमलना मअ नूह इन्नहु कान अब्दन शकूरा, यानी ए उन लोगों की औलाद जिन्हें हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कश्ती में सवार किया था, बेशक नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक शुक्रगुजार बंदे थे। वक़ज़ैना इला बनी इसराईल फ़िल किताबि लतुफ़्सिदुन्न फ़िल अर्ज़ि मर्रतैन व लतअलुन्न उलुव्वन कबीरा। और हमने बनी इसराइल को किताब में यह फ़ैसला सुना दिया कि तुम ज़मीन में 2 मरतबा ज़रूर फ़साद करोगे और तुम ज़रूर बहुत बड़ी सरकशी करोगे। फ़इज़ा जाअ वअदु ऊलाहुमा बअसना अलैकुम इबादन लना उली बासिन शदीदिन फ़जासू ख़िलाल अद-दियार व कान वअदन मफ़ऊला। फिर जब दोनों में से पहला वादा आया तो आए बनी इसराइल, हमने अपने सख्त लड़ने वाले बंदे तुम पर भेज दिए, चुनांचे वो तुम्हारे घरों में घुस गए, और ये एक वादा था जिसे पूरा होना ही था। सुम्मा रददना लकुमुल कर्रता अलैहिम व अमददनाकुम बिअमवालिन व बनीन वजअलनाकुम अक्सरा नफ़ीरा। फिर हमने फेर कर तुम्हें उन पर गलबा दे दिया और माल और बेटों के साथ तुम्हारी मदद की, और तुम्हें तादाद में पहले से बहुत ज़्यादा कर दिया। इन अहसनतुम लिअनफुसिकुम व इन असातुम फलहा फ़इज़ा जाअ वअदुल आखिरति लियसूअ वजूहकुम व लियदखुलुल मस्जिद कमा दखलूहु अव्वल मर्रा व लियुतब्बिरू मा अलौ तत्बीरा। अगर तुम नेकी करोगे तो उसका फ़ायदा तुम्हें मिलेगा, और अगर तुम बुरा करोगे तो उसका नुकसान तुम्हें ही होने वाला है। फिर जब आखिरी वादे का वक्त आया और तुम्हारे दुश्मन गालिब आ गए, ताकि वो तुम्हारे चेहरे बिगाड़ दें, और जिस तरह पहली मरतबा मस्जिद में दाखिल हुए थे इसी तरह फिर उसमें दाखिल हो जाएं, और जिस चीज़ पर गालिब आ जाएं उसे तबाह कर दें। असा रब्बुकुम अन यरहमकुम व इन उद्तुम उदना वजअलना जहन्नम लिलकाफिरीन हसीरा। करीब है कि तुम्हारा रब तुम पर रहम करे, और अगर तुम दोबारा सरकशी करोगे तो हम भी दोबारा तुम्हें रुसवा करेंगे, और हमने जहन्नम को काफिरों के लिए कैद खाना बना रखा है। इन हादल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम व युबश्शिरुल मुअमिनीन अल्लज़ीना यअमलूनस्सालिहात अन्न लहुम अजरन कबीरा। बेशक ये कुरान उस राह की हिदायत देता है जो सबसे सीधी है, और नेक अमल करने वाले मुमिनों को ये खुशखबरी देता है कि यकीनन उनके लिए बहुत बड़ा अजर है, बहुत बड़ा बदला है। व अन्नल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति अअतदना लहुम अज़ाबन अलीमा। और ये भी बताता है कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते, यकीनन उनके लिए हमने दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 15वें पारे का पहला रुकू है। 15वां पारा अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से शुरू हो रहा है, जिसके अंदर सूरह बनी इसराइल सूरह नंबर 17 की शुरू की 10 आयतें हैं, आयत नंबर 1 से 10 तक। आइए गौर करते हुए चले। सूरह बनी इसराइल, इसको सूरह इसरा भी कहते हैं। ये मक्की सूरह है, इसके अंदर 111 आयतें हैं और 12 रुकू हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी फजीलत बयान करते हुए कहा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरह बनी इसराइल जब तक पढ़ नहीं लेते रात में सोते नहीं थे। हदीस के अंदर आया, सुनन तिरमिज़ी किताबुद दावात किताब नंबर 45 हदीस नंबर 3405। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यनामु हत्ता यक़रा ज़ुमर व बनी इसराइल, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात में जब तक सूरह ज़ुमर और सूरह बनी इसराइल, जिसको सूरह इसरा भी कहते हैं, पढ़ नहीं लेते, रात में सोते नहीं थे। अब आइए ज़रा गौर करते हुए चले कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज हुई है इसका वाक़या इसके अंदर है, शुरू में है। तो ये इसरा और मेराज दोनों को मिला दिया गया है और उसको मेराज का वाक़या कहा गया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मेराज हुई है, ये मेराज रूह के साथ भी है, जिस्म के साथ भी है हुई है। कोई ये कहे सिर्फ रूह के साथ हुई तो ये गलत है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से फ़लस्तीन जब आए थे तो इसको इसरा कहा जाता, वो भी रात के कुछ हिस्से में, इसलिए लैलन का लफ्ज़ आया, नकरा है, रात के कुछ हिस्से में, पूरे हिस्से में नहीं, कुछ हिस्से में अल्लाह ताला ने यहाँ से वहाँ तक पहुँचा दिया, इसलिए उसको इसरा कहा जाता, रात में चलना। और उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़लस्तीन से बैतुल मक़दिस से आसमान पर जो गए थे उसको मेराज कहा जाता है। मेराज माना सीढ़ी, मेराज कहा जाता है, और ये पूरे वाक़या को वाक़या मेराज कहा जाता है। अब
یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کب ہوئی ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج جب ہوئی اور آپ معراج پر گئے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 162 کتاب الایمان میں، تو معراج کا تحفہ نماز کی شکل میں لے کر آئے ہیں۔ کب ہے یہ معراج؟ کسی نے کہا 17 یا 27 ربیع الاول کو ہے، کسی نے کہا 27 رجب کو ہے۔ تو دن میں بھی اختلاف ہے، تاریخ میں بھی اختلاف ہے، مہینے میں بھی اختلاف ہے، لیکن ایک چیز میں اختلاف نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج کا واقعہ پیش آیا ہے یہ ہجرت سے پہلے کا ہے، اس میں کسی کو بھی اختلاف نہیں ہے۔ اس لیے ہم اور آپ 27 رجب خاص نہیں کر سکتے، نہ 17 ربیع الاول، نہ 27 ربیع الاول، اس سے لوگوں کو بچنا چاہیے۔ اب آگے بیان کیا جا رہا، ذرا غور کرتے ہوئے چلے کہ مکہ سے فلسطین تک 40 دن لگتا ہے۔ مکہ سے فلسطین جائیں گے تو 40 دن لگے گا، اس لیے مسجد اقصیٰ کو دور کی مسجد، اقصیٰ معنی دور، دور کی مسجد کہا گیا ہے۔ بارکنا حولہ، ہم نے اس کے ارد گرد برکت کی چیزیں رکھی ہے۔ تو آپ دیکھ لیجئے وہاں برکت ہی برکت ہے۔ فلسطین میں بیت المقدس کے پاس یہ علاقہ ایسا ہے جہاں نہریں ہیں، پھلوں کی کثرت ہے، نبیوں کے ٹھہرنے کی جگہ ہے، نبیوں کے دفن ہونے کی جگہ ہے، تو اس لحاظ سے یہ علاقہ بڑی برکت والا ہے، اس لیے کہا گیا اس کے ارد گرد برکت ہے۔ پھر اس کے بعد آگے ذکر ہے نوح علیہ السلام کے بارے میں، انہ کان عبدا شکورا، وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے تھے۔ تو آپ دیکھ لیجئے 14ویں پارے کے آخر میں ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ذکر تھا کہ وہ شکر گزار بندے ہیں، اور 15ویں پارے کے شروع میں نوح علیہ السلام کے بارے میں شکر گزار بندے۔ تمام انبیاء علیہ السلام شکر گزار ہیں، لیکن خاص طور پہ ذکر ہو جانا اہمیت کو بتاتا ہے۔ اب آیت نمبر 4 سے 8 کے درمیان غور کیجئے، یہودیوں کو اللہ تعالیٰ نے 3 مرتبہ سزا دی ہے، خاص طور پہ اس کا ذکر ہے۔ پہلی مرتبہ یہ ہوا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا، کہ بابل کے فرما روا بخت نصر کے ہاتھوں ان کی پٹائی ہوئی، کٹائی ہوئی اور پسائی ہوئی۔ پٹائی، کٹائی، کٹائی اور پسائی سب یہودیوں کی ہوئی ہے بابل کے فرما روا بخت نصر کے ہاتھوں۔ اور یہ کب ہوا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے 600 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جالوت کے ذریعے ان کی کٹائی ہوئی ہے، اور پہلی مرتبہ جب ہوا تھا تو ان لوگوں نے شیعہ علیہ السلام اپنے نبی کو قتل کر دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑ لیا۔ اب دوسری مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ان یہودیوں کو کب پکڑا؟ جب ان لوگوں نے زکریا علیہ السلام کو قتل کیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنا چاہ رہے تھے۔ تو یہ کب ہوا؟ 70 عیسوی کا یہ واقعہ ہے۔ رومی بادشاہ ٹائٹس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو پٹوایا، کٹوایا، مروایا اور نقصان پہنچایا۔ یروشلم پر حملہ کیا، لوگوں کو قیدی بنایا، لوگوں کے مال لوٹ لیے، مذہبی صحیفوں کو پامال کیا، بیت المقدس اور ہیکل سلیمانی سب کو تخت و تاراج کر دیا، ہمیشہ کے لیے جلا وطن کر دیا۔ یروشلم سے ان لوگوں کو ٹائٹس نے، بادشاہ نے نکال دیا، اس لیے پوری دنیا میں گھوم رہے۔ ابھی 1948 میں یا 1947 میں امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، ان لوگوں کے رحم و کرم پر فلسطین میں اسرائیل نام سے ان یہودیوں کی حکومت قائم ہے۔ تیسری مرتبہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو جو کٹوایا ہے، وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا، کہ جب تم دوبارہ اسی غلط حرکت کرو گے تو ہم بھی تم سے بدلہ لے لیں گے۔ اور تیسری مرتبہ مسلمانوں کے ہاتھ یہ یہودی لوگ ذلیل ہوئے، اور مدینہ سے اور خیبر سے یہ لوگ نکال دیے گئے۔ اب آگے قرآن کریم کے بارے میں ہے، آیت نمبر 9 اور 10 پر غور کیجئے، یہ سیدھے راستہ دکھاتا ہے اور ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو بڑے بدلے کی خوشخبری سناتا ہے۔ تو پتہ یہ چلا ایمان لانا، نیک عمل کرنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔